बाग के इलाके पतराटा में जो पुलिस मुकाबला मुबैना तौर पर हुआ था और जिसकी तफसीलात पुलिस ने बयान की थी, और फिर उसके बाद जो एग्रीव्ड पार्टी थी या जिस पर इल्ज़ाम था, उसके कुछ नुमाइंदों ने भी सामने आकर अपना मौक़िफ़ बयान किया था कि जिसमें पुलिस मुकाबले के दौरान एक राहगीर मारा गया था, जाँ बहक हुआ था, जबकि 2 पुलिस वाले ज़ख्मी हुए थे, और जो मुबैना तौर पर जो एक दहशतगर्द था या अस्करियत पसंद था, ज़रनोश नाम का, वो वहाँ से गोलियां चलाकर छलावा बनते हुए फ़रार हो गया था। मैंने इस सारी सूरत हाल को कंट्रोल लाइन के दूसरी जानिब इसी रीजन यानी पीर पंजाल रेंज में जारी चंद बरस से जो सरगर्मियाँ चल रही हैं वहाँ, उनके साथ जोड़कर देखने की कोशिश की थी कि एक ही इलाके में वादी कश्मीर से जो शिफ्ट हुआ है मिलिटेंसी का, और अब वो इन इलाकों में नमूदार हुई है, वादी के बाहर जम्मू के इलाकों में, कश्तवाड़ में, भद्रवाह में, डोडा में, रियासी में, उधमपुर में। और मैं इसको एक अपने एक ज़ाविये से मैंने इसको बयान करने की और देखने की कोशिश की थी। इन दोनों कंट्रोल लाइन के दोनों अतराफ़ में जारी इन एक्टिविटीज़ को, आज़ाद कश्मीर में भी बहुत पुरअमन इलाका होता था, यहाँ जो अस्करी एक्टिविटी होती थी वो कंट्रोल्ड थी, वो मैनेज्ड थी, लेकिन अब एक पुरस्रार किस्म की अस्करियत पैदा हो गई है, या इसे उभारा जा रहा है, या इसका एक इसकी हवा चलाई जा रही है, जिससे आज़ाद कश्मीर के लोगों के जहनों में बहुत से सवाल कलबला रहे हैं। और ये रिपोर्ट जो मैंने व्लॉग में बयान की थी, ये जो कुछ सवालात उठाए थे, और इस जो पुलिस का वर्जन है उसके हवाले से इस इलाके के जो हमारे मोतबर किस्म के सहाफ़ी हैं, सीनियर राजा शफीक ख़ान साहब, उनकी भी मैंने देखे ख़यालात कि वो भी अब इस पर कुछ शकूक का इजहार कर रहे हैं और इस पूरे वाक़े की तहकीकात की बात कर रहे हैं, और बैन सतूर वो ये कह रहे हैं कि इसमें मज़ीद तहकीक की या तस्वीर का दूसरा पहलू और रुख सामने आने की और लाने की ज़रूरत है। इसी तरह सरदार कदीर साहब रावलाकोट के सीनियर सहाफ़ी हैं, उनका भी मैं कमेंट्स पढ़ रहा था कि वो ये कह रहे हैं कि ये जो मुबैना तौर पर जिसकी अस्करियत पसंद की तलाश जारी थी, ज़रनोश नामी सर्च ऑपरेशन जिसके लिए जारी था, वो ये समझते हैं कि वो कोई टेररिस्ट नहीं है, एक मामूल की ज़िंदगी बसर करने वाला आदमी है। ये उनके ख़यालात थे। तीसरे हमारे एक नौजवान एनर्जेटिक सहाफ़ी हैं सद्दाम रियाज़, वो बहरहाल पुलिस के ही मौक़िफ़ को आगे बढ़ाते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन ये जो 2 सीनियर सहाफ़ी हैं ये बहरहाल इस सारी सूरत हाल पर सवालात उठा रहे हैं। अभी हमारी ये डिस्कशन सोशल मीडिया पर या अपने अपने मीडियम्स पर चल ही रही थी कि आज सुबह ही मैंने BBC उर्दू पर एक रिपोर्ट देखी जो कश्मीर के सीनियर सहाफ़ी रियाज़ मसरूर की है, और उसमें जो इनपुट आया है वो भी बड़े 2 सीनियर कश्मीरी सहाफ़ियों का और दानिश्वरों का है। इसमें रियाज़ मसरूर ने ये बड़ी जो बैनर लीड थी उसकी BBC की वेबसाइट पर कि जो जंगल वारफेयर इसका नाम दिया गया था, यानी जो कंट्रोल लाइन की दूसरी जानिब एक्टिविटीज़ 2-3 साल से चल रही हैं उनको जंगल वारफेयर का चल रहा था और वहाँ नाम दिया गया था। और ये जंगल वारफेयर जो है ये एक नया तर्ज जंग है जिसका वादी के से हटकर अब भारत को जम्मू और इन इलाकों में भारतीय फ़ौज को सामना करना पड़ रहा है। यहाँ उन्होंने जो रियाज़ मलिक हैं, बड़े मारूफ सहाफ़ी हैं, वो भी हमारे दोस्त हैं, श्रीनगर के कश्मीर उज़्मा के एग्ज़ेक्टिव एडिटर हैं, उनसे भी पूछा था और उन्होंने भी अपने ख़यालात का इजहार किया था। और उसके साथ साथ जो जम्मू के एक साबिक सहाफ़ी हैं और अब अक़वाम मुत्तहिदा के एक इदारे में वो काम करते हैं, लवपुरी साहब, जो बड़े मोतबर रियासत के एक दानिश्वर मुहक्किक और सहाफ़ी जनाब बलराज पूरी के आंजहानी के साहिबजादे हैं। और जनाब बलराज पूरी भी इस रियासत की एक बड़ी मुतवाज़न और मोतदिल आवाज़ थी। वो जम्मू से ताल्लुक़ रखते थे और उन्हें ये एहसास था कि
جموں اور وادی کی جو دوریاں اور کدورتیں اور نفرتیں 1947 میں پیدا ہوئیں، اگر وہ نہ پیدا ہوتیں تو اس ریاست کے حالات خاصے مختلف ہوتے۔ بلراج پوری صاحب سے 2005 میں سری نگر میں انٹرا کشمیر ڈائلاگ کے دوران 2-3 روز تک مسلسل ملاقاتیں رہیں، اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ جموں کے لوگوں کو جو چودھری غلام عباس ہے اس کی جو جموں کا غیر مسلم سینٹیمنٹ تھا اس کو سمجھنا چاہیے تھا۔ چودھری غلام عباس ایک متفقہ لیڈر تھے اور بڑے لیڈر تھے اس علاقے کے، ان کی بات کو سمجھنا چاہیے تھا، ان پر اعتماد کرنا چاہیے تھا، اور شاید پھر وہ روح فرسا واقعات جو وہاں ہوئے وہ نہ ہوتے، اور شاید دوسری جانب بھی پھر جو واقعات ہوئے یا اس سے پہلے جو ہوئے وہ رونما نہ ہوتے۔ یہ بڑی ایک ان حالات میں جب ایک کشیدگی تھی اور بہت ٹینشن کا ماحول تھا، اس وقت بلراج پوری صاحب اس طرح کی باتیں کرتے تھے، بڑے ہمبل، ڈاؤن ٹو ارتھ، اور بہت ہی ایک اچھی شخصیت تھے۔ وید بھسین صاحب، بلراج پوری صاحب، کرشن دیو سیٹھی صاحب، یہ اس ریاست کے وحدت کے اور اس کی عظمت رفتہ کے یہ علم بردار تھے۔ سارے جموں سے یہ بڑی توانا آوازیں تھیں، تو ان سے ہماری ملاقات رہی۔ تو یہ لاؤ پوری ان کے صاحبزادے ہیں، جموں کے رہنے والے ہیں، تو انہوں نے بھی کہا ہے، انہوں نے بہت سے سوالات اٹھائے ہیں اس ساری صورتحال پہ۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ ریموٹ کنٹرول سے عسکریت کا خاتمہ نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ان علاقوں میں پہلی دفعہ یہ صورتحال پیدا نہیں ہوئی، آپریشن جبرالٹر کا زور بھی جو ہے ان علاقوں پر رہا تھا، اور قبائلی جو لشکر گئے تھے انہوں نے بھی ادھر کا رخ کیا تھا، لیکن میری معلومات کے مطابق تو شاید قبائلی لشکر اس طرف نہیں گئے تھے، یہ مقامی لوگ تھے، یا ان کی پھر دوسری سائڈ سے جو مدد تھی وہ قبائلیوں سے ہٹ کر پاکستان کے قریبی علاقوں کی، ان کی مدد ان علاقوں ان جو مقامی لوگ تھے، حریت پسند تھے، ان کو حاصل تھی۔ تو اس طرح انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو حکومت ہے بھارت کی، وہ صرف اس مسئلے کو حل کرنا چاہتی ہے ایسے افسروں کے ذریعے جو ریاست سے تعلق نہیں رکھتے، یہاں کے مزاج کو نہیں سمجھتے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جو گوریلے ہیں جو اس علاقے میں ان جنگلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور حالات کا اور جغرافیے کا فائدہ اٹھا رہے ہیں، ان لوگوں کو وہ مقامی لوگوں سے قریب تر ہیں۔ وہ یہ کہنا چاہتے تھے کہ آزاد کشمیر کے ان علاقوں سے ہیں کہ جو ان سے قریب ہیں، مثلا کنٹرول لائن کے دونوں طرف ایک ہی کلچر ہے ان لوگوں کا، اور اس لیے وہ انہیں جو پولیس ہے یا فوج ہے وہ ان کی مدد نہیں ان کو پکڑنے میں وہ کامیاب نہیں ہو سکتی، اور مقامی آبادی ان کی مدد کر رہی ہے، وہ مقامی آبادی ان کو ہائیڈ آؤٹس بھی فراہم کر رہی ہے اور سہولتیں بھی دے رہی ہے۔ لیکن بہرحال اس تھیوری سے پہ بہت زیادہ اس پہ ریلائی بھی نہیں کیا جا سکتا اور اس سے ایگری بھی نہیں کیا جا سکتا۔ ہماری اس حوالے سے ایک سیاسیات کے طالب علم پر اور 30-35 سال سے اس ساری صورتحال پر نظر رکھنے والے ایک طالب علم کے طور پر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس کو ایک دوسرے اینگل سے بیان کرتے ہیں، اور بیان کرنے کی پہلے ولاگ میں بھی کوشش کی گئی تھی اسی طرح۔ تو بہرحال یہ ایک کوئی ایسی کھچڑی ہے کہ جس میں کہیں نہ کہیں یوں لگتا ہے کہ کوئی انڈرسٹینڈنگ کسی بھی کیفیت نظر آ رہی ہے، لیکن یہ کوئی دونوں جگہوں پر کوئی جینون قسم کی ملیٹنسی شروع ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، کہ مقامی آبادی ان سے بہرحال دور ہے، اور یہ کوئی میس موومنٹ کے طور پر ابھرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے۔ لیکن بہرحال ہم اس پر ایک طالب علم کے طور پر نظر رکھے ہوئے ہیں، اور ہم اپنے ناظرین کو مسلسل اس سے ان ڈیولپمنٹ سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اپنا ایک تجزیہ، ایک طالب علمانہ اور عاجزانہ قسم کا تجزیہ ہم پیش کرتے رہیں گے، کیونکہ بہرحال بطور اخبار نویس، بطور اس علاقے کے ایک رہائشی کے، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ وہ سچ جو ہے جو فیڈ کیا جاتا ہے اس سے ہٹ کر تصویر کا دوسرا رخ دیکھیں اور بیان کریں۔